एपिसोड 253। रपन कुमार कार बहुत एहतियात से नीचे लाया था। उसके टायर इतने ग्रिप वाले नहीं थे और बास जगहों पर तो फिसल रहे थे। बहरहाल हम किसी न किसी तरह नीचे आ गए। उसने कार आगे बढ़ाने का इरादा किया, लेकिन मैंने उसे होटल के सामने रुकवाया और अंदर आया, जहां काउंटर पर एक मकामी आदमी ऊँग रहा था। मैंने उससे कहा, तुम्हारे होटल में एक लड़का काम करता है, 15-16 साल का होगा, सर पर लाल रंग की टोपी पहने हुआ था। रघु? आदमी ने कहा। हाँ। करता तो है काम। वही, मुझे उसे टिप देना थी। कहाँ है वो? आदमी ने नफी में सर हिलाया। वो हरामी तो चला गया, नौकरी छोड़ गया। कहाँ गया? घर कहाँ उसका? पीछे पहाड़ों में कहीं रहता है। यहाँ काम करता था, लेकिन अभी कुछ देर पहले आया और अपना हिसाब करके चला गया। लड़का मेरी तवक्को से ज्यादा होशियार साबित हुआ था। उसने असलहे वाला बैग देख लिया था और मौका पाकर उसे निकाल लिया। उसे असलहे की कीमत का अंदाजा था, इसलिए वो उजलत में नौकरी छोड़कर चला गया। यह असलहा वो अच्छे दामों फरोख्त कर सकता था। इस पूरे खित्ते में गैर मुल्की असलहे की मांग थी। उसे ग्राहक तलाश करने में दुश्वारी पेश ना आती। मेरे पास वक्त बिल्कुल ना था कि मैं उसके पीछे जाता। अगर बानों का मसला ना होता तो शायद मैं जाने का सोचता भी, लेकिन उस वक्त मैं बिल्कुल नहीं जा सकता था। मैं बाहर आ गया। रपन ने कोई सवाल के बगैर गाड़ी आगे बढ़ा दी। उसमें हीटर नहीं था, लेकिन बंद खिड़कियों के साथ उसकी जरूरत भी ना थी। और जैसे जैसे हम नीचे जाते, मौसम और बेहतर हो जाता। शिमला के बारे में मैं सिर्फ इतना जानता था कि किसी जमाने में वहाँ शिमला मुआहदा हुआ था और ये गरमाई तफरीही मकाम था। अलबत्ता रपन शिमला के बारे में खासा जानता था। उसने मुझे तफसील से बताया, साहब ये अजीब जगह है। इधर एक ही वक्त में ऐसा मौसम होता है कि आदमी को टी शर्ट में गर्मी लगती है और शहर के ऊपर वाले हिस्से में आदमी को गर्म कपड़ों के साथ जैकेट लेना पड़ती है। इधर आम कपड़ों में गुजारा नहीं होता। वो कैसे? वो ऐसे साहब कि शिमला का निचला हिस्सा सिर्फ 300 मीटर ऊंचा है सी लेवल से, और ऊपर वाला हिस्सा 2200 मीटर ऊंचा है। तो फर्क हुआ ना। मैं रपन कुमार की बातों से अपना जहन बटाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन बानों के लिए तशवीश बढ़ रही थी। जब हम रवाना हुए तो उसे बेहोश हुए तकरीबन 3 घंटे गुजर गए थे और उसकी बेहोशी में कोई फर्क नहीं आया था। वक्त गुजरने के साथ साथ उसके लिए खतरा बढ़ रहा था, और इससे पहले कि जख्म उसके दिमाग को मुतासर करता, उसका इलाज जरूरी था। शिमला बड़ा शहर था। उम्मीद थी कि वहाँ ऐसा अस्पताल जरूर होगा जहाँ बानों का इलाज किया जा सके। एक खदशा ये था कि रास्ते में पुलिस ना रोक ले। उसे दिखाने के लिए हमारे पास कोई शनाख्ती चीज नहीं थी, और सिर्फ एक पिस्तौल की मदद से मैं पुलिस वालों का मुकाबला नहीं कर सकता था। रामन एंड कंपनी की तरफ से मुझे इत्मीनान था कि वो पुलिस को खबरदार नहीं करेंगे, क्योंकि वो खुद जुर्म कर रहे थे। मगर एक महूम सा खदशा था कि रामन साबिक रॉ एजेंट था। वो अपने सोर्स इस्तेमाल कर सकता था और भारत की खुफिया एजेंसियों को मेरे पीछे लगा सकता था। मगर अभी तो वो मुझे खुद तलाश कर रहा था। यह हरबा वो नाकाम हो जाने के बाद इस्तेमाल करता, क्योंकि अगर मैं भारतीय एजेंसियों की गिरफ्त में आता तो उसके भी पोल पट्टे खुल जाते। खास तौर से वो कंवर पैलेस में जिस खेल में मुलविस था, ये उसके गले पड़ जाता। मैंने रपन कुमार से पूछा, रास्ते में चेक पोस्ट तो नहीं आती? आती हैं, लेकिन वो गाड़ी के कागजात देखकर जाने देते हैं। तलाशी लेते हैं? नहीं, जब तक कोई लफड़ा ना हो तलाशी नहीं लेते। मैंने सुख का सांस लिया। 1 घंटे के बाद पहली चेक पोस्ट आई और रपन चंद मिनट में कागजात दिखाकर वापस आ गया। दूसरी चेक पोस्ट शिमला में दाखिल होने से पहले मिली, और यहाँ भी मामला खैर आफियत से निमट गया। कार और ड्राइवर लेने का यह फायदा हुआ कि मुझे खुद किसी से बात नहीं करना पड़ी। चंद मिनट बाद हम शिमला के तारीखी शहर में दाखिल हो रहे थे। रात के तकरीबन 11:30 बज रहे थे और सड़कों पर सन्नाटा था। मैंने रपन से किसी अच्छे अस्पताल जाने को कहा, लेकिन वो यहाँ के अस्पतालों से वाकिफ नहीं था। लेकिन उसने कहा, चिंता मत करो साहब, उधर होटल में सारा इन्फॉर्मेशन मिलता है। शिमला इंडिया का टूरिस्ट हब कहलाता है और यहाँ सयाहों की सहूलत के लिए बेशुमार इदारे और अफराद काम करे हैं। रपन ने एक 3 स्टार होटल के सामने कार रोकी और अंदर जाकर अस्पताल के बारे में मालूम करके आ गया। उसने बानू की हालत बताई थी और होटल में 24 घंटे खुले रहने वाले टूरिस्ट गाइड काउंटर से मालूम कर लिया कि उसे किस अस्पताल ले जाया जाए जहाँ उसे बेहतरीन ट्रीटमेंट मिल सकती थी। रपन ने कार स्टार्ट की। उधर एक नंद वर्मा ट्रस्ट हॉस्पिटल है, पर महंगा है। रकम का मसला नहीं है, लेकिन हमारे पास कागजात नहीं है। साहब हुआ क्या था? रपन ने पहली बार मुझसे कोई सवाल किया। रास्ते में गाड़ी को हादसा पेश आया। वो सामान समेत खाई में गिर गई और हम मुश्किल से अपनी जानें बचा सके। मेरी बहन को इसी दौरान में चोट लगी। डॉक्टर शोकिया कह रहा था कि दिमाग पर चोट लगी है। उसने मुझे तसल्ली दी, ये कोई सरकारी अस्पताल थोड़ी है जो कागजात मांगेगा। कुछ देर बाद रपन कुमार ने नंद वर्मा हॉस्पिटल के सामने कार रोकी। ये बस्ती शिमला में कई मंजिला और खासा बड़ा हॉस्पिटल था। इमरजेंसी एरिया में कार रुकते ही 2 पैरामेडिक आ गया है। मैंने उतरते हुए उन्हें स्ट्रेचर लाने को कहा। जब तक मैंने बानों को गोद में उठाकर बाहर निकाला, वो स्ट्रेचर ले आए। बानों को उस पर लिटाया गया और वो उसे अंदर ले जाने लगे तो मैंने रपन से कहा, तुम यहीं रुको पार्किंग में, मुमकिन है तुम्हारी मजीद जरूरत पड़े। हम इधर ही हैं। उसने सर हिला दिया। उषा मेरे साथ आई थी। इमरजेंसी में मौजूद डॉक्टर ने फौरी तौर पर बानों को अटेंड किया और मुझसे तफसील पूछी। मैंने चोट की नौयत और डॉक्टर शोकिया का खदशा बयान किया। उसने कहा, सिटी स्कैन की जरूरत है। अगर आपके पास रकम है तो 20,000 रुपये काउंटर पर जमा करा के रसीद ले लें। इनका सिटी स्कैन करना है। मैं जमा कराता हूँ, आप ट्रीटमेंट स्टार्ट कर दें। मैं काउंटर पर आया। यहाँ बानों का नाम रीना विजय और अपना नाम श्याम विजय बताया। फौरी तौर पर यही नाम जहन में आए थे।
उषा का नाम किसी ने नहीं पूछा। बानो से रिश्ता बहन का बताया जिस पर उषा खुश हुई, वरना वो बानो से भी जलने लगी थी। कवायफ के साथ मैंने 20,000 रुपये जमा करा दिए। मुझसे मेरे या बानो के कागजात नहीं मांगे गए, उस पर मैंने इत्मीनान का सांस लिया। ये सारे काम निपटाकर हम वेटिंग रूम में आ गए। ये खासा आरामदेह और इजाफी सहूलतों से आरास्ता वेटिंग रूम था। एक कोने में चाय, कॉफ़ी, कोल्ड ड्रिंक और स्नैक्स की मशीनें लगी थी। लोग उसमें मतलूबा कीमत डालकर चीज़ें निकाल सकते थे। ये सब कुछ मुनासिब दामों पर दस्तयाब था। मैं अपने लिए कॉफ़ी और उषा के लिए चाय लाया। रात के 2 बज रहे थे और हम गुज़िश्ता 20 घंटे से मुसलसल भाग दौड़ में थे। आराम का कोई वक्त नहीं मिला था, इसलिए थकन से हम दोनों का बुरा हाल था। खासी देर बाद पहला आराम का मौका मिला था कि हम सुकून से बैठे थे, क्योंकि अब हमारे पास करने को कुछ ना था। वेटिंग रूम में नशिस्तें आरामदेह थी, इसलिए उषा तो चाय पीकर वहीं दराज हो गई। वैसे भी उस वक्त हम दोनों के सिवा वहाँ कोई ना था। मैं नींद दराज था और मुंतजर था कि डॉक्टर बानो के बारे में बताए। मैंने उषा को समझा दिया कि यहाँ मुझे शहबाज ना कहे और ना बानो का लफ्ज़ जुबान पर लाए। उसने सर हिला दिया। उषा ने मुझसे पूछा, तू हमें साथ रखेगा ना? हाँ, जब तक हालात इजाज़त देते हैं। हालात क्या? तुम देख तो रही हो मैं कैसे मारा मारा फिर रहा हूँ। अगर हालात तुम्हें मुझसे जुदा कर दें तो मैं क्या कर लूँगा? अच्छा, अगर हम बिछड़ गए तो क्या तू हमें तलाश करेगा? क्यों नहीं, जब तक मैं तुम्हारे बारे में मुतमईन नहीं हो जाता मैं तुम्हें अपने साथ ही रखूँगा। वो कुछ और पूछना चाहती थी कि डॉक्टर आ गया। ये वही डॉक्टर था जिसने बानो का मुआयना किया था। डॉक्टर, रीना कैसी है अब? नॉट बैड बट नॉट गुड। ब्रेन कवर पर स्वेलिंग है। वो ठीक तो हो जाएगी ना? हाँ, स्वेलिंग रिमूव करने के लिए एक माइनर ऑपरेशन करना पड़ेगा। इसके लिए आपको कुछ डॉक्यूमेंट सबमिट करने होंगे। डॉक्टर, हम दिल्ली से आए हैं। हमारी गाड़ी को हादसा पेश आ गया, उसमें सब तबाह हो गया। रीना को चोट आई है। अब हमारे पास कोई शनाख्ती दस्तावेज नहीं है। ठीक है, आइडेंटिटी नहीं है तो कोई रेफरेंस दे सकते हैं। ऑपरेशन के लिए लाजमी है, उसके बगैर ऑपरेशन नहीं होगा। डॉक्टर, ये उसकी जिंदगी और मौत का मसला है। आई नो, बट रूल इज़ रूल। और मैं कोई मुश्किल काम तो नहीं कह रहा। आप आसानी से दिल्ली या पूरे इंडिया से किसी का भी रेफरेंस दे सकते हैं। वो शख्स तस्दीक कर देगा कि आपको जानता है तो काम हो जाएगा। मैं सोच रहा था कि इस दुश्मन सरजमीन पर किसका हवाला दूं। यहाँ एक भी ऐसा मेहरबान ना था जो तस्दीक करने के लिए तैयार हो जाता, और जो जानते थे वो मेरी जान के दुश्मन थे। अचानक मुझे राना व्यास का ख्याल आया। राजा उमर दराज का दोस्त होने के नाते वही इंडिया में मेरा हमदर्द हो सकता था। मैंने गहरी सांस ली और डॉक्टर से कहा, मुझे एक फ़ोन की ज़रूरत है और डायरेक्टरी भी चाहिए। हादसे में मेरा सेल फ़ोन भी बर्बाद हो गया, सारे कॉन्टैक्ट उसी में थे। आइए मेरे साथ। फ़ोन डायरेक्टरी नहीं है, लेकिन हेल्पलाइन से आप नाम बताकर किसी का नंबर ले सकते हैं। वो मुझे एक रूम में लाया और फिर अकेला छोड़कर चला गया। मैंने पहले हेल्पलाइन से राना व्यास के महल के नंबर्स मांगे। ऑपरेटर ने मुझे दर्जन भर नंबर्स लिखवा दिए। मैंने पहला नंबर मिलाया और महल की सनसनीखेज लहजे वाली ऑपरेटर ने कॉल रिसीव की। मैंने कहा, राना साहब से बात करनी है। कौन से राना साहब से? राना व्यास। वो तो इस वक्त आराम कर रहे हैं और इस वक्त वो किसी से बात नहीं कर सकते। अच्छा, उनके सेक्रेटरी या महल के किसी अहम आदमी से बात कर रहे हैं। ये इमरजेंसी है। आपने अपना शुभ नाम नहीं बताया। आप कह सकती हैं कि मैं राजा उमर दराज के रेफरेंस से बात कर रहा हूँ। 1 मिनट होल्ड कीजिए, उसने कहा और म्यूजिक बजने लगा। 1 मिनट बाद एक मर्द लाइन पर आया। शाद अहमद स्पीकिंग। आप कौन? शाद साहब, मुझे इमरजेंसी में राना व्यास साहब से बात करनी है। इसके लिए राजा उमर दराज का हवाला काफ़ी नहीं, अपना तारुफ भी कराएं। बाज़ वजूहात की बिना पर मैं अपना तारुफ नहीं करा सकता, लेकिन आप राना साहब को मजीद हवाला दे सकते हैं कि हाथ वाला बात करना चाहता है। मैं बता दूं कि ये इमरजेंसी है और राना साहब से बहर सूरत राब्ता लाजमी है। अच्छा, आप कुछ देर होल्ड कीजिए। फिर म्यूजिक चलने लगा। मैं सब्र से इंतजार करने लगा। तवील फासले की ये कॉल यकीनन महंगी थी, लेकिन ये लोग मुझसे कॉल भी चार्ज कर सकते थे। 20,000 रुपये पेश की जमा कराकर मैंने इस्तेकाक हासिल कर लिया था। तकरीबन 3 मिनट बाद राना व्यास खुद लाइन पर था। उसने मुझसे तस्दीक चाही। तुम हाथ वाले बात करे हो? अगर आप मेरी आवाज़ पहचान सकते हैं तो ठीक है, लेकिन तुम यहाँ क्या कर रहे हो? उसके लहजे में हैरत थी। इस बार भी खुद नहीं आया, लाया गया हूँ। मेरी एक साथी शिमला के नंद वर्मा हॉस्पिटल में दाखिल है। उसकी ब्रेन सर्जरी होनी है। इसके लिए इंतजामिया को किसी का रेफरेंस चाहिए। मेरे जहन में सिर्फ आप हैं। समझ गया मैं, बात कराओ मेरी। मैं होल्ड करा के बाहर आया। डॉक्टर मौजूद था। उसने अंदर आकर राना साहब से बात की और जब उसने अपने हवाले दिए तो डॉक्टर फ़ोन पर मुअद्दिब हो गया। आखिर में उसने कहा, आप तो इतनी बड़ी शख्सियत हैं कि आपसे बात करना ही मेरे लिए एजाज़ की बात है। जी बिल्कुल, आप चिंता मत करें। मिस रीना को मुकम्मल केयर दी जाएगी। हमारा स्टैंडर्ड इंटरनेशनल है। उसने बात करके फ़ोन मेरी तरफ बढ़ा दिया। जी राना साहब, मैंने बात कर ली है। तुम अखराजात की तरफ से बिल्कुल बेफिक्र हो। बिल मैं अदा करूँगा। नहीं राना साहब, आपका यही एहसान क्या कम है? बिल का कोई मसला नहीं है। शट अप, उसने शफकत से कहा। जब बड़े कुछ दे रहे हो तो छोटों को इनकार नहीं करना चाहिए। हाँ, तुम रुके हुए कहाँ हो? फिलहाल तो कहीं भी नहीं। यहाँ एक होटल है, हिमालय होटल के नाम से। तुम वहाँ चले जाना और मेरा हवाला दोगे तो कमरे मिल जाएंगे और कोई भी तुमसे नाम नहीं पूछेगा। अब मैं पहले से ज़्यादा एहसानमंद हूँ। मुझे इसकी अशद ज़रूरत थी। फिर वही बात। खैर, तुम अपना काम करो और जल्द से जल्द वापस चले जाओ। अगर इसमें मसला है तो मुझे कॉल करना।
رانا ویاس سے بات کرتے میرے لیے راستے کھلنا شروع ہو گئے تھے، مگر اس نے بھی یہی مشورہ دیا تھا کہ میں جتنی جلدی ہو سکے بھارت کی حدود سے نکل جاؤں، یہاں میرے لیے خطرہ ہی خطرہ تھا۔ اگر میں پکڑا جاتا تو پھر شاید رانا بھی میرے لیے کچھ نہ کر پاتا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ وہ فون پر محتاط تھا، اس نے کوئی نام نہیں لیا، حتیٰ یہ کہ عمر دراز کی بات بھی نہیں کی اور ٹو دا پوائنٹ بات کر کے فون رکھ دیا۔ میں ڈاکٹر کے پاس آیا۔ ڈاکٹر، کس نوعیت کی سرجری ہے؟ یہ ہلکی قسم کی سرجری ہوتی ہے، اس میں کھوپڑی کھولنا نہیں پڑتی، ہم ایک چھوٹا سا سوراخ کر کے آپریٹ کر لیتے ہیں اور کامیاب سرجری کی صورت میں آدمی 3 سے 4 دن میں ٹھیک ہو جاتا ہے۔ رانا ویاس سے بات ہونے کے آدھے گھنٹے کے اندر اندر بانو کو آپریشن روم میں شفٹ کر دیا گیا۔ اس دوران اس کے تمام ضروری ٹیسٹ ہو گئے تھے اور اس کے خون کا گروپ مہیا کر لیا گیا تھا۔ زخم کان کی سیدھ میں ماتھے کے ساتھ بالوں کے نیچے تھا۔ ڈاکٹر کے مطابق آپریشن تقریباً 2 گھنٹے جاری رہ سکتا تھا، تب تک یہاں رکنا بیکار تھا۔ میں اوشا کو لے کر باہر آیا۔ ڈاکٹر نے آپریشن کی فیس پر بات کرنے سے انکار کر دیا۔ جب میں باہر آ رہا تھا تو کاؤنٹر پر موجود آدمی نے مجھے بلا کر جمع کرائی گئی 20,000 کی رقم بھی واپس کر دی۔ رپن کمار پارکنگ میں اپنی کار میں سو رہا تھا۔ میں نے اسے جگایا۔ صاحب آپ کدھر چلنا ہے؟ ہمالیہ ہوٹل دیکھا ہوا ہے؟ بالکل دیکھا ہوا ہے، تو بس اسی طرف چلنا ہے، اور اگر میں تمہیں مستقل ہائر کرنا چاہوں، میرا مطلب ہے آنے والے 3-4 دن کے لیے۔ کیوں نہیں صاحب؟ وہ خوش ہو گیا۔ بالکل ہوگا، دن کے 1000 روپے ہوں گے اور ڈیزل آپ ڈلواؤ گے۔ میں 1500 دوں گا، ڈیزل بھی اس میں شامل ہوگا، یہ ٹھیک ہے؟ ایک دم ٹھیک۔ وہ خوش ہو گیا۔ ہمالیہ ہوٹل مزید بلندی پر تھا اور یہاں سے دور تک پھیلی روشنیوں کا نظارہ بھلا لگ رہا تھا۔ ہوٹل جدید ترین اور شیشوں والی عمارت میں تھا۔ بظاہر کسی چین ہوٹل کا نہیں تھا، لیکن اس کا معیار کسی مشہور 5 اسٹار ہوٹل سے کم نہیں تھا۔ ہم اندر آئے۔ ریسیپشن پر 2 خوبصورت لڑکیاں موجود تھیں۔ ایک نے انگریزی میں پوچھا، میں آپ کے لیے کیا کر سکتی ہوں؟ اوشا اس کی زبان نہیں سمجھی، لیکن اس کے لگاوٹ بھرے انداز پر اس نے برا منایا اور گھور کر اسے دیکھا۔ میں نے جواب دیا، میں رانا ویاس کے ریفرنس سے آیا ہوں۔ اس نے اپنے سامنے رکھے LCD پر چیک کیا۔ یہ جدید ترین ٹچ اسکرین LCD تھا۔ پھر وہ مسکرائی۔ بالکل، ریفرنس موجود ہے، میں آپ کے لیے کیا کر سکتی ہوں؟ مجھے 2 سنگل روم چاہیے، لیکن کمرے ساتھ ہوں۔ لڑکی نے 3rd فلور کے 2 کمروں کی چابیاں کاؤنٹر پر رکھی۔ ایڈوانس کا پوچھنے پر حسب توقع اس نے انکار کیا۔ تمام پیمنٹس مسٹر رانا ویاس کے ذمہ ہیں، آپ ہوٹل کی ہر سروس ان کے بہاف پر استعمال کر سکتے ہیں۔ میں نے بوجھ سا محسوس کیا۔ رانا ویاس عمر دراز کا دوست ہونے کے ناطے میرے لیے بڑا اور قابل احترام تھا۔ اس نے پہلے بھی میرے اور میرے ساتھیوں کی بے لوث مدد کی تھی، لیکن اس طرح سے میری ہر ذمہ داری اٹھا لینا مجھے اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ اگر میرے پاس رقم نہ ہوتی تب بھی میں اس سے یا کسی سے مدد لینا پسند نہ کرتا، مگر اب مجبوری تھی۔ میں اس معاملے میں انکار کر کے اسے ناراض نہیں کرنا چاہتا تھا۔ ایک اسمارٹ بیل بوائے نے ہمیں ہمارے کمروں تک پہنچا دیا۔ میں نے کپڑوں کا بیگ لے لیا تھا، ویسے ضرورت نہیں تھی، مگر میں سوچ رہا تھا کہ صبح ہوتے ہی ہوٹل اور اپنی شخصیت کی مناسبت سے کپڑے لے لینے چاہیے۔ ہم نے جو پہنا تھا وہ اس کے معیار کا نہیں تھا۔ اوشا کو پینٹ شرٹ کی عادت نہیں تھی، اس لیے وہ بھی بے چینی محسوس کری تھی۔ بیل بوائے کو ٹپ کے ساتھ رخصت کر کے میں اوشا کے کمرے میں آیا۔ اس نے کمرے کا معائنہ کرتے ہوئے کہا، یہ بھی محل سے کم نہیں ہے رے۔ اوشا، تم دروازہ بند کر کے سو جاؤ، یہاں تم بالکل محفوظ ہو۔ اگر کسی چیز کی ضرورت ہو تو یہ فون اٹھا کر نمبر دبا کر کہہ سکتی ہو، چیز یہیں پہنچ جائے گی۔ ہم سمجھتے ہیں، اس وقت تو جی چاہ رہا ہے کہ بس اشنان کر کے سو جائیں۔ ایسا ہی کرو، میں بھی اسپتال جاؤں گا اور شاید وہاں سے دیر سے واپس آؤں، تم چنتا مت کرنا، یہ کمرے کی چابی سنبھال لو۔ میں اپنے روم میں آیا۔ 2 دن سے نہانے کا موقع نہیں ملا تھا۔ نہا کر تھکن کم ہوئی۔ باہر آ کر میں نے کافی کا آرڈر دیا۔ ابھی 1 گھنٹہ گزرا تھا، آدھے گھنٹے بعد میں دوبارہ اسپتال جاتا۔ میں نے سوچا تھا کہ اگر ڈاکٹرز نے 24 گھنٹے میں بانو کو چھٹی دے دی تو میں اسے ریلیز کرا کر یہیں لے آؤں گا۔ اسپتال عوامی جگہ تھی اور وہاں کسی بھی وقت شناخت کا مسئلہ سامنے آ سکتا تھا۔ یہاں یہ خدشہ نہیں تھا۔ بانو کے مکمل صحتیاب ہوتے ہی ہم یہاں سے نکل کر جا سکتے تھے۔ کافی پی کر میں نیچے آیا اور چابی کاؤنٹر پر جمع کرا دی۔ میری ساتھی اوپر ریسٹ کری ہیں، اس کا خیال رکھیے گا۔ یو ڈونٹ وری، رانا صاحب کا نام ہی کافی ہے۔ اب آپ اور آپ کی ساتھی مکمل طور پر ہماری ذمہ داری ہے۔ یوں سمجھ لیں کہ ہوٹل کے یہ 2 کمرے بک ہی نہیں ہیں، کوئی یہاں آپ تک نہیں پہنچ سکتا۔ لڑکی نے معنی خیز انداز میں کہا۔ لگتا تھا کہ رانا صاحب نے کچھ زیادہ ہی بریف کر دیا تھا۔ میں مطمئن ہو کر باہر آیا۔ رپن ہوٹل کے باہر موجود تھا کیونکہ اسے پارکنگ میں رکنے کی اجازت نہیں ملی تھی۔ میں نے یہاں تک آنے کی رقم ادا کر دی تھی، اس لیے وہ مطمئن تھا۔ ہم اسپتال پہنچے۔ کیونکہ اس بار ایمرجنسی نہیں تھی، اس لیے گاڑی باہر رکوا لی اور رپن سے انتظار کرنے کو کہا۔ ایمرجنسی کی طرف میں بڑھا۔ ابھی میں کچھ ہی دور تھا کہ گاڑی تیزی سے میرے پاس سے گزری اور ایمرجنسی کے سامنے رکی۔ پھر اس میں سے جو شخص اترا اسے دیکھ کر میں اچھل پڑا۔ وہ رامن تھا اور مضطرب دکھائی دے رہا تھا۔ اس نے اسٹریچر والوں کو اشارہ کیا اور وہ اسٹریچر لے کر اندر آئے۔ رامن کے ساتھ آنے والے نے اس کے ساتھ مل کر عقبی سیٹ سے ایک آدمی کو اٹھا کر اسٹریچر پر ڈالا۔ میں اتنی دیر میں درخت کی آڑ لے چکا تھا۔ پھر میں دوبارہ اچھل پڑا کیونکہ اسٹریچر پر لیٹا ہوا شخص راج کنور تھا۔ وہ شدید زخمی اور بے ہوش لگ رہا تھا۔ اس کے سفید لباس پر جا بجا خون کے دھبے تھے اور وہ ساکت تھا۔ اس کے لیٹتے پیرامیڈک اسٹریچر اندر لے گئے۔ میں اس اتفاق پر حیران تھا، جہاں میں بانو کو لے کر آیا وہیں رامن راج کنور کو لے آیا، لیکن سوال یہ تھا کہ وہ راج کا دشمن تھا، پھر اسے اسپتال کیوں لے کر آیا؟ اس کا اور منشی کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ فوراً سے پیشتر اس کا کام تمام کر دیں۔
وہ اس وقت اپنے سابق آقا کے لیے سخت پریشان لگ رہا تھا۔ دوسرا سوال یہ تھا کہ جب میں نے راز کو چھوڑا تو وہ تقریباً ٹھیک تھا، گولی نکالنے کے بعد اس کا زخم بھی بہتری کی طرف مائل تھا، پھر اس کے ساتھ کیا ہوا کہ وہ اس حالت میں اسپتال جا پہنچا؟ رامن باہر موجود تھا اور موبائل پر کسی سے بات کر رہا تھا۔ شکر ہے کہ یہاں آتے ہوئے اس کی نظر مجھ پر نہیں پڑی، ورنہ وہ یقیناً راج کو بھول کر میرے پیچھے پڑ جاتا۔ اسے موبائل پر بات کرتے دیکھ کر مجھے خیال آیا کہ میرے پاس موبائل نہیں ہے۔ دوسرا، مجھے اپنے پیارے یاد آئے جو میرے لیے بے قرار ہوں گے اور پاگلوں کی طرح مجھے تلاش کر رہے ہوں گے۔ میں انہیں اطلاع دے سکتا تھا، مگر فی الحال رامن کے خطرے سے نجات حاصل کرنا تھی۔ اگر وہ اندر بانو کو دیکھ لیتا تو اس کے لیے خطرہ بن جاتا۔ ایک بار بانو کے بارے میں انکشاف ہوتا کہ وہ پاکستانی ہے تو بات پولیس تک چلی جاتی اور پھر میری اور اوشا کی آزادی بھی خطرے میں پڑ جاتی۔ میں سوچ رہا تھا کہ صورتحال میں کیا کرنا چاہیے، اور میرے ذہن میں ایک ہی خیال آیا۔ پستول میری جیکٹ میں موجود تھا۔ میں راستے کے بجائے باغ والے حصے میں درختوں اور تاریکی کی آڑ لیتے ہوئے رامن کی طرف بڑھا۔ اب اس نے کار سے ٹیک لگا لی تھی۔ اس کے ساتھ آنے والا شخص راج کے ساتھ اندر جا چکا تھا، اور جب رامن نے بات مکمل کر کے اپنے قدم اندر کی طرف بڑھائے تو میں اس کے عقب میں پہنچ گیا۔ اس سے پہلے کہ وہ سیڑھیوں تک پہنچتا میں اس کے بالکل پیچھے آ گیا اور پستول اس کی پشت سے لگا دیا۔ وہ رک گیا۔ اس نے کنکھیوں سے مجھے دیکھا اور سکون سے بولا، شہباز تم کیا چاہتے ہو؟ تمہاری جان نہیں لینا چاہتا، ورنہ راستے میں تمہیں کہیں بھی گولی مار سکتا تھا، یہاں بھی آرام سے تمہیں شوٹ کر کے چلا جاتا اور کسی کو میری جھلک تک نظر نہ آتی۔ اوکے، تم میری جان نہیں لینا چاہتے، پھر واپس چلو اور گاڑی میں بیٹھو۔ میں تمہیں مارنا نہیں چاہتا، لیکن تم مرنا چاہو تو مجھے اعتراض کے بجائے خوشی ہوگی۔ بادل نے ناخواستہ وہ واپس آیا۔ میں نے اسے نشانے میں لیتے ہوئے پچھلی سیٹ کا دروازہ کھولا اور اس کے بیٹھتے میں بھی اندر بیٹھ گیا۔ اس کا ہاتھ اپنی جیکٹ کی طرف جا رہا تھا، لیکن جب میں نے نال اس کی گدی پر رکھی تو وہ ساکت ہو گیا۔ میں نے جیکٹ سے اس کا پستول نکال لیا اور ہاتھ پھیر کر تلاشی لی، لیکن مجھے کوئی اور ہتھیار نہ ملا۔ ہاں، کوئی چاقو خنجر تھا تو اس کا پتہ نہیں۔ میں نے ڈیش بورڈ کا خانہ کھولنے کا حکم دیا۔ اس نے تعمیل کی۔ اس میں بھی ایک پستول تھا اور دونوں پستولوں کے 6 عدد فاضل میگزین بھی تھے۔ میں نے یہ خزانہ سمیٹ لیا۔ رامن جیسے آدمی سے یہی توقع تھی کہ وہ سر سے پاؤں تک مسلح ہوگا۔ مزید تلاشی کا موقع نہیں تھا۔ نہتہ ہوتے اس کا سکون ہوا ہو گیا۔ اس نے اضطرابی لہجے میں پوچھا، اب کیا چاہتے ہو؟ یہاں سے چلو۔ میرے ساتھی نے مجھے غائب پائے تو وہ پہلے تمہیں کال کرے گا اور تم اسے مطمئن کرو گے۔ اب چلو یہاں سے۔ اس نے انجن سٹارٹ کیا اور گاڑی اسپتال سے باہر لے آیا۔ یہاں آتے ہوئے میں نے شملہ کا کچھ معائنہ کیا تھا۔ میں نے اسے سڑک پر سیدھا چلنے کو کہا۔ راستے میں مجھے قدرتی تفریحی باغ دکھائی دیا۔ رات کے اس پہر وہاں کسی کی موجودگی ممکن نہیں تھی۔ میں نے سیٹ بیلٹ باندھ لی کہ اگر رامن کو شرارت کرے تب بھی مجھے بے قابو نہ کر سکے۔ تم حیران ہوگے کہ تم میری تلاش میں تھے اور میں نے تمہیں تلاش کر لیا۔ میں ایسی باتوں پر حیران نہیں ہوتا۔ میں سمجھتا ہوں جو میں دشمن کے خلاف کر سکتا ہوں وہی وہ میرے خلاف بھی کر سکتا ہے۔ گڈ، تم ایک عقل مند آدمی ہو، اس لیے مجھے امید ہے کہ تم میرے سوالوں کے جواب دو گے اور اپنی عقل مندی جھاڑنے کی کوشش نہیں کرو گے۔ پوچھو، کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ اتنی جلدی کیا ہے؟ کچھ دیر بعد پوچھوں گا۔ وہ آگے جو باغ نظر آ رہا ہے، گاڑی اس کے پاس روک لینا، بلکہ اندر چلو۔ اس نے ایک چھوٹی سڑک جو باغ کے اندر تک جا رہی تھی اس پر گاڑی موڑ دی۔ ایک جگہ جو مین روڈ سے خاصی دور تھی وہاں گاڑی رکوائی اور ہم دونوں نیچے اترے۔ میں پوری طرح چوکنا تھا۔ یہاں کہیں کہیں پول لیمپ روشن تھے، مگر باغ کا بڑا حصہ تاریکی میں تھا۔ اپنا موبائل دو۔ اس نے جیب سے موبائل نکال کر میری طرف اچھال دیا۔ یہ جدید ترین آئی فون تھا۔ میں نے اسے جیب میں رکھا اور اس کی طرف دیکھا۔ میرے کچھ سوالوں کے جواب دے کر تم اپنی زندگی بچا سکتے ہو۔ ہر غلط جواب پر تمہیں ایک گولی ماروں گا، پہلے ایک پاؤں میں، پھر دوسرے پاؤں میں، اور پھر دونوں ہاتھوں کے بعد تمہارے دل و دماغ کی باری آئے گی۔ تم سمجھ رہے ہو نا کہ تمہارے پاس چوائس محدود ہے؟ اس نے سر ہلایا۔ تم مجھے مارنا چاہتے ہو، پھر بہانے کیوں تلاش رہے ہو؟ سچ بھی یہی ہے، لیکن میں قاتل جبلت نہیں رکھتا۔ میں ممکن حد تک دشمن کو بھی قتل کرنے سے گریز کرتا ہوں۔ تم چاہو تو اس جبلت کا فائدہ اٹھا سکتے ہو۔ ٹھیک ہے، مجھے منظور ہے۔ تب گھٹنوں کے بل بیٹھ جاؤ اور دونوں ہاتھ گردن پر رکھ لو۔ اس کی کیا ضرورت ہے؟ جیسا کہہ رہا ہوں ویسا کرو۔ اس نے تعمیل کی۔ اب پوچھو، راج کنور تمہارے ہاتھ کیسے لگا؟ وہ سڑک پر گھائل پڑا تھا، میں اسے پیلس لے گیا۔ اتنی دیر سے اسپتال کیوں لے کر آئے؟ میں نہیں جانتا، وہاں میں نے اسے منشی کے سپرد کر دیا تھا اور وہ پیلس کے ڈاکٹروں کو دکھا رہے تھے۔ پھر مجھ سے کہا کہ اسے اسپتال لے جاؤں۔ مجھے لگا کہ وہ جھوٹ بول رہا ہے۔ تم اور منشی جی دونوں اس کی جان کے دشمن ہو رہے تھے، پھر اتنی مہربانی کیوں؟ یہ میں نہیں جانتا، تم نے ماننا ہے تو مانو، ورنہ تمہاری مرضی۔ راج کی حالت کیسی ہے؟ ٹھیک نہیں ہے، پیلس کے ڈاکٹر نے اسے اسپتال لے جانے کو کہا تھا۔ تب اسے آرام سے ایمبولینس میں لایا جا سکتا تھا، اس طرح گاڑی میں ڈال کر کیوں لائے؟ سمے نہیں تھا، ایمبولینس آنے میں سمے لگ جاتا۔ پیلس میں کیا ڈرامہ چل رہا ہے؟ تم جانتے ہو، وہاں رہے ہو، اس کے پیچھے اصل میں منشی جی ہے، اور تم؟ میں صرف ایک مہرا ہوں۔ تم نے جس طرح سے گرینیڈ مارے اس سے لگ رہا تھا کہ تم ہم سب کو قتل کرنے کا فیصلہ کر چکے ہو، اس لیے اچانک راج کے سلسلے میں پالیسی کیوں تبدیل ہوئی؟ میں نہیں جانتا۔ بڑے کنور کی کیا پوزیشن ہے؟ وہ اپنے کمرے میں نظر بند ہے اور معاملات منشی کے ہاتھ میں ہیں۔ خفیہ راستے سے فرار کے وقت ہمیں روکنے کی کوشش کیوں نہیں کی گئی؟ میں نہیں جانتا، میں آدمی لینے باہر گیا ہوا تھا۔ آدمی کیوں؟
पैलेस में आदमियों की कमी थी क्या? मैं अपने आदमी लेने गया था, बाद में उन्हीं की मदद से तुम्हें रोकने की कोशिश की। अभी पैलेस के किसी आदमी पर एतबार नहीं कर सकते, अंदर की तब्दीलियों का बाहर के लोगों को पता नहीं है। मेरा भी ये ख्याल था, सिर्फ एक चीज खटक रही थी कि ये राजकुंवर को बचाने की कोशिश क्यों कर रहे थे। रामन, मैं तुम्हें लास्ट चांस दे रहा हूँ, मुझे बता दो कि राजकुंवर को बचाने की कोशिश क्यों कर रहे हो। मैं जवाब दे चुका हूँ। वो अचानक स्प्रिंग की तरह उछला। मैंने इस्तरारी तौर पर फायर किया, लेकिन वो झाड़ियों के अकब में जा गिरा जिनके साथ बैठा था। मैं उसके पीछे झपटा तो वो भागता दिखाई दिया। जरा सी देर में वो 10-12 गज आगे निकल गया था। इस बार मैंने सुकून से निशाना लेकर फायर किया। फायर होते वो कलाबाजी खाकर गिरा और जब मैं भागकर उस मकाम पर पहुंचा तो वह गायब था, लेकिन हल्की रोशनी में वहां जमीन पर खून का धब्बा नुमाया था। ये एक छोटी सी जगह थी जिसमें पत्थर थे और घास उगी हुई थी। उससे आगे एक नदी बह रही थी। ये ज्यादा बड़ी नहीं थी, लेकिन अगर कोई उसमें गिरता तो ये उसे बहा कर ले जा सकती थी। खून के धब्बे नदी तक गए थे। तो क्या रामन नदी में कूद गया था या गिर गया था? उसके पीछे वक्त ज़ाया करना बेकार था। फायर की आवाज़ दूर तक गई होगी और अगर आसपास पुलिस मौजूद होती तो वो तफ्तीश के लिए आ जाती। मैं मुश्किल में पड़ जाता। मैं तेजी से वापस आया। कार की चाबियां गायब थी। रामन ने उतरते वक्त चाबियां निकाल ली थी। मैंने तार छीलकर इंजन हॉट फायर किया और वापस अस्पताल की तरफ रवाना हुआ। गाड़ी अस्पताल से कुछ फासले पर एक जगह छोड़कर बाकी फासला मैंने पैदल तय किया और रपन के पास पहुंचा। वह हस्बे मामूल कार में सो रहा था। मैंने शीशा बजाया तो वो उठ गया। मुझे देखकर वो बाहर आया। आप आ गया साहब? मेम साहब कैसा है? मैंने गहरी सांस ली। यही तो मुझे मालूम करना है, लेकिन मैं अंदर नहीं जा सका। यहाँ मुझे अपने कुछ दुश्मन दिखाई दिए। अगर उनसे सामना हो गया तो मसला हो जाएगा। आपका दुश्मन? मैं आपके साथ है। वो फिक्रमंद हो गया। फिक्र मत करो, वो तुम्हें कुछ नहीं कहेंगे। कोई बड़ी दुश्मनी नहीं है, यूं समझ लो खानदानी झगड़ा है। तुम अंदर जाओ और रिसेप्शन से रीना की हालत पूछ कर आओ। रीना? आप तो मेम साहब को बानो बोलता था। ये उसका निकनेम है, असल नाम रीना है। तुमने ये भी देखना है कि वहां गैर मुतल्लिका लोग कितने हैं, यानी बाहर के लोग। समझ गया मैं। वो नीचे उतरा और जाते जाते पलट आया। साहब कोई लफड़ा तो नहीं है ना? मैं गरीब आदमी है। कोई लफड़ा नहीं, तुम चिंता मत करो। वो जैसे अस्पताल के गेट में दाखिल हुआ, मैं भी कार से उतरकर उसके पीछे गया। वो तो चाबी ले गया था, इसलिए मैंने कार लॉक कर दी। वो इमरजेंसी में गया था और मैं नजदीकी बाग में एक दरख्त के पीछे टिक गया। यहाँ से इमरजेंसी का दरवाजा ज्यादा दूर नहीं था। रपन अंदर गया था कि रामन के साथ आने वाला शख्स बाहर निकला। वो मोबाइल पर देखकर कुछ कर रहा था। अचानक मेरी छठी इसने खबरदार किया और मैंने जल्दी से रामन का मोबाइल निकालकर बेल ऑफ कर दी। उसी लम्हे स्क्रीन रोशन हुई और उस पर संतोष लिखा नजर आया। दूसरी तरफ वो शख्स कान से फोन लगा इंतजार कर रहा था कि कॉल रिसीव की जाए। मजीद तस्दीक के लिए मैंने कॉल काट दी। फौरन ही उसने मोबाइल हटाकर देखा और दोबारा नंबर डायल किया। वही संतोष था और रामन को कॉल कर रहा था। वो अकेला था, लेकिन इम्कान था कि उसका दूसरा साथी अंदर ना हो। वो दोबारा कॉल मिलाते हुए गेट की तरफ जाने लगा। मैं उसके जाने के बाद बाग से निकला और इमरजेंसी में आया। वहां रपन कुमार रिसेप्शन पर मौजूद आदमी से बात कर रहा था। मुझे देखकर उसने सुख का सांस लिया। अच्छा हुआ साहब क्या पा गया, ये मेरे को कुछ नहीं बता रहा। ओके, तुम जाओ और गाड़ी में मेरा इंतजार करो। वो गया तो मैंने रिसेप्शनिस्ट से पूछा, मेरी सिस्टर रीना का ऑपरेशन हुआ है, मैं डॉक्टर से मिलना चाहता हूँ। उसने रिकॉर्ड देखा। ये केस डॉक्टर एंथनी के पास है, वो रूम नंबर 12 में होंगे। इसी गैलरी में आगे दाएं तरफ मुड़ जाए, सीधे हाथ का दूसरा रूम है। मैं 12 नंबर कमरे में आया जहां डॉक्टर एंथनी मौजूद था। वो मुझे देखकर मुस्कुराया तो मैंने सुकून का सांस लिया। इसका मतलब था कि सब ठीक था। फिर उसने तस्दीक की, कॉन्ग्रेचुलेशंस, ऑपरेशन कामयाब रहा है। मिस रीना को रूम में शिफ्ट कर दिया गया है। क्या मैं उसे देख सकता हूँ? जरूर, लेकिन अभी वो बेहोश है। तकरीबन 7 घंटे बाद होश आएगा। उसके बाद हम चेक करेंगे और उसके बाद ही कोई उनसे मिल सकेगा। मैं सिर्फ एक नजर देखना चाहता हूँ। ओके, कम विद मी। बानो एक कमरे में बिस्तर पर लेटी थी। उसे अस्पताल का लिबास पहना दिया गया था और उसके सराहने मुख्तलिफ इकसाम की मशीनें उसकी जिस्मानी हालत बयान कर रही थी। सर पर पट्टी थी और चेहरा पीला हो रहा था। डॉक्टर एंथनी ने कहा, यह बहुत मजबूत लड़की है, मुझे उम्मीद है यह चंद दिन में रिकवर कर लेगी। मुझे भी यही उम्मीद है, मैंने कहा। उस कमरे के एक तरफ शीशे की दीवार थी और उसका पर्दा हटा हुआ था। बाहर से गुजरने वाला कोई भी शख्स बानो को देख सकता था। मैंने पर्दा बराबर किया और डॉक्टर से कहा, प्लीज इस बात को यकीनी बना जाए कि इस कमरे में कोई गैर मुतल्लिका फर्द ना है। मैं अपनी बहन के मामले में बहुत हसास हूँ। आप चिंता मत करें, मैं अमले को हिदायत कर देता हूँ। वैसे चंद घंटे बाद एक नर्स आ जाएगी और वो मुस्तकिल यहाँ रहेगी। हम वापस डॉक्टर के कमरे की तरफ जा रहे थे कि मैंने राज को स्ट्रेचर पर देखा। 2 पैरामेडिक उसे कहीं लेकर जा रहे थे। उसे चादर से ढका हुआ था और सर पर पट्टी बंधी थी। मैं चौंका और डॉक्टर से बोला, ये अशोक जी हैं? नहीं, ये कौन है? अच्छा, मुझे शक्ल देखकर शक हुआ था। मेरे एक जानने वाले हैं, यही शिमले में रहते हैं, लेकिन बहुत अरसे से राब्ता नहीं हुआ, वरना मैं उनका रेफरेंस दे देता। इन्हें हुआ क्या है? एक्सीडेंट, बुलंदी से गिरने से कई हड्डियां टूट गई हैं। पसलियां टूटने से फेफड़ा और दिल की झिल्ली मुतासर हुई है। जान को खतरा तो नहीं है? आने वाले 12 घंटे हैं। मैंने डॉक्टर का शुक्रिया अदा किया और बाहर की तरफ बढ़ गया। राज को कहीं और ले जाया जा रहा था और उम्मीद कम थी कि राज के लिए आने वालों में से कोई इत्तेफाक से बानो को देख सके। मैं बाहर निकल रहा था कि रामन के साथ आने वाला अंदर आया।
اگرچہ میں اسے پہلی بار دیکھ رہا تھا لیکن امکان تھا کہ اس نے مجھے دیکھا ہوا ہو۔ اسے آتے دیکھ کر میں جلدی سے ایک ستون کی آڑ میں ہو گیا۔ وہ ریسیپشن پر آیا اور پھر وہاں موجود آدمی سے بات کر کے اندر کی طرف بڑھا۔ وہ میرے پاس سے گزرا تو میں ستون کے دوسری طرف سے ہوتے ہوئے اس کی پشت پر نکلا اور باہر کی طرف بڑھا۔ ایک مشکل مرحلہ آسانی سے طے ہونے پر میں نے سکون کا سانس لیا۔ اب میں کچھ دیر آرام کر سکتا تھا۔ میرے پاس 7-8 گھنٹے کا وقت تھا۔ 6-7 گھنٹے کی نیند مجھے تازہ دم کر دیتی اور اس کے بعد میں اپنا لاہ عمل طے کر سکتا تھا کہ مجھے آگے کیا کرنا ہے۔ میں رپن کے ساتھ ہوٹل واپس آیا اور استقبالیہ پر اسے اپنا ڈرائیور قرار دے کر ہوٹل کی پارکنگ میں جگہ دلوا دی۔ میں اوپر روم میں آیا اور بستر پر لیٹا تو نیند کے بجائے آنکھوں میں اپنوں کی تصویریں آ گئی۔ اب تک مجھے موقع نہیں ملا تھا، کوئی رابطے کا ذریعہ نہیں تھا، لیکن اب مجھے ایک عدد موبائل مل گیا تھا۔ میں نے اسے اسپتال میں سوئچ آف کر دیا تھا اور اب دوبارہ آن کر کے میں نے پہلے عبداللہ کا نمبر ملایا۔ اس پر بیل جا رہی تھی لیکن کال ریسیو نہیں ہو رہی تھی۔ عبداللہ سوتے میں بھی موبائل آف نہیں کرتا تھا، شاید وہ موبائل سے دور تھا یا سروس میں پرابلم آ رہا تھا کہ مجھے بیل سنائی دے رہی تھی اور وہاں نہیں بج رہی تھی۔ دوسری ناکام کوشش کے بعد میں نے لائن کاٹ کر سویرا کا نمبر ملایا۔ یہ دوسرا نمبر تھا جو میرے ذہن میں تھا۔ اس نے چند بیلز کے بعد کال ریسیو کی اور آہستہ سے بولی، ہیلو سویرا۔ میں نے کہا تو وہ تڑپ اٹھی، شہباز، آپ شہباز ہیں نا؟ ہاں میں شہباز ہوں۔ اس وقت میں احتیاط کا تقاضا بھی فراموش کر گیا اور اپنے نام کا اقرار کر لیا۔ وہ رونے لگی، آپ کہاں چلے جاتے ہیں؟ کیوں مجھے اتنا ستاتے ہیں؟ تم جانتی ہو میں حالات کے آگے مجبور ہوں، وقت کا کھلونا ہوں، وقت جہاں چاہتا ہے مجھے لے جاتا ہے۔ آپ ہیں کہاں؟ نمبر کے ساتھ انڈیا کا کوڈ آ رہا ہے۔ میں انڈیا میں ہوں اور اب خیریت سے ہوں، اللہ نے چاہا تو چند دن میں تم لوگوں کے پاس ہوں گا انشاءاللہ۔ سب بہت پریشان ہیں۔ بیتو واپس آ گیا تھا اور اس کے ساتھ وسیم اور سفیر لاہور گئے تھے، اس سے زیادہ مجھے معلوم نہیں۔ سفیر آپ کے غائب ہونے کا سن کر دبئی سے آ گیا تھا۔ بیتو کی واپسی کا سن کر میں نے بہت عرصے بعد اچھا محسوس کیا۔ پھر میں نے سویرا سے کہا، میں زیادہ دیر بات نہیں کر سکتا، تم باقی سب کو بتا دینا اور عبداللہ سے کہنا کہ میں اسے کال کروں گا، اگر کوئی لاہور میں ہے تو اسے مزید کارروائی سے روک دیا جائے۔ یہ پیغام لفظ پلفظ پہنچانا، ٹھیک ہے؟ ماں جی اور بابا کو سلام کہنا، میں جلد دوبارہ رابطہ کروں گا۔ پلیز اتنی جلدی بند مت کریں، میں دیار غیر میں ہوں اور یہاں احتیاط لازمی ہے، میں اپنی واپسی کے دروازے بند نہیں کرنا چاہتا۔ ٹھیک ہے، پھر کال کریں گے نا؟ ہاں، اللہ حافظ۔ کال کاٹ کر میں نے موبائل بند کر دیا۔ یہ رامن کا فون تھا اور اسے زیادہ دیر استعمال کرنا خطرناک بھی ہو سکتا تھا۔ حکومتوں کے لیے کسی موبائل سے جگہ کا پتہ چلانا کوئی مشکل کام نہیں تھا۔ اسی طرح یہ بات تقریباً یقینی تھی کہ پاکستان کی جانے والی کالز کی نگرانی ہوتی ہوگی۔ سویرا سے بات کر کے میرا ذہن ہلکا ہو گیا اور میں لیٹا تو کچھ دیر بعد سو گیا۔